सन 1805 में जब देव जम्मवानी मैसूर के शाही दरबार पहुंची तो इनके वहां के हुक्मरान कृष्ण राजा वडियार स्वयं से शादी हुई थी। दोनों की उम्रें 12 साल थीं और कृष्ण राजा को जनूबी हिंदुस्तान की एक सल्तनत का नया हुक्मरान बनाया गया था। लेकिन देव जम्मवानी ने जल्द ही अपने आप को एक और अहम मकसद के लिए वक्फ कर दिया। वो वबाई मर्ज चीचक की वैक्सीन की तशहीर और बेदारी की मुहिम में शामिल हो गयी। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के एक मौरख डॉक्टर नाइजल चांसलर के मुताबिक इनके इस इत्तफाकी किरदार को ईस्ट इंडिया कंपनी की एक पेंटिंग में पेश किया गया है, जो कि हिफाजती टीकों के प्रोग्राम में हिस्सा लेने की हौसला अफजाई के लिए कमीशन की गई थी। चीचक का इलाज काफी नया था। एक अंग्रेज डॉक्टर एडवर्ड जीन्स ने महज 6 साल कबल इसे दरियाफ्त किया था और हिंदुस्तान में इस हवाले से शकूक व शुबहात और मज़ाहमत का सामना था। इसकी एक वजह यह भी थी कि इसे अंग्रेज पेश कर रहे थे, जिनकी ताकत 19वीं सदी में तेजी से उभर रही थी। लेकिन अंग्रेज हिंदुस्तानियों को हिफाजती टीका लगाने की अपनी अजीम स्कीम से दस्तबरदार नहीं होने वाले थे। उन्होंने इसके जवाब के तौर पर हर साल बहुत सी जानों को बचाने की बात हिंदुस्तानियों को ज़हन नशीन कराई और ये वादा किया कि इससे कसीर आबादी से हासिल होने वाले वसाइल में इजाफा होगा। इंडिया में दुनिया का पहला टीका मुतारफ कराया, जो कि इनका सबसे बड़ा नौ आबादियाती कारोबार था। इसमें बरतानवी सर्जन, हिंदुस्तानी वैक्सीनेटर, मनसूबा साज कंपनी के मालकान और दोस्ताना शाही रियासतें शामिल हुईं। वडियारों से ज्यादा अंग्रेजों का कोई एहसानमंद नहीं हो सकता था, क्योंकि अंग्रेजों ने इस साल की जलावतनी के बाद दोबारा तख्त नशीं कराया था। डॉक्टर चांसलर का ख्याल है कि ये पेंटिंग, जो सन 1805 या इसके आसपास की है, सिर्फ मलका की वैक्सीनेशन का रिकॉर्ड नहीं है, बल्कि ये अंग्रेजों की कोशिशों के इंकशाफ का भी एक दर खोलता है। कैनवस पर ऑयल से पेंट की जाने वाली तस्वीर आखिरी बार सन 2007 में सुदूबी के नीलाम घर के जरिए फरोख्त के लिए पेश की गई थी। इसमें शामिल अफराद नामालूम थे और इनके बारे में इस वक्त तक ये ख्याल जाहिर किया जाता था कि ये रुक्स करने वाली खवातीन हैं या फिर दरबार की खवातीन हैं, जब तक कि डॉक्टर चांसलर की इस पर नजर नहीं पड़ी। उनका कहना है कि उन्होंने फौरन ही समझ लिया कि इसके बारे में कही जाने वाली बातें गलत हैं। उन्होंने दाईं तरफ की औरत की शिनाख्त छोटी मलका देव जम्मवानी के तौर पर की। उन्होंने कहा कि इनकी साड़ी के पल्लू से आम तौर पर इनके बाएं बाजू को ढांपा गया होता है, लेकिन इसे खुला छोड़ दिया गया था ताकि वो पुरवकार अंदाज में इस मकाम की निशानदही कर सकें जहां इन्हें टीका लगाया गया था। इनका ख्याल है कि बाईं तरफ की औरत राजा की पहली बीवी है और इनका नाम भी देव जम्मवानी है। डॉक्टर चांसलर ने कहा कि इनकी नाक के नीचे और इनके मुंह के चारों तरफ वाज़ेह निशान ज़दा रंग चीचक वायरस को जाहिर करने के लिए है। जो मरीज सेहतयाब हो चुके थे, इनका फोड़ा फिंसी निकाला जाएगा और इसकी भूसी को इनके नाक के सामने उड़ाया जाएगा। जिन्हें ये मर्ज नहीं हुआ, ये टीका लगाने का एक तरीका था जिसे वायरोलेशन के नाम से जाना जाता है और जिसका मकसद हल्का इन्फेक्शन पैदा करना था। डॉक्टर चांसलर ने अपने नजरिए की तायीद के लिए हवाले के साथ तफसीलात पेश की, जो कि सन 2001 में पहली बार एक मजमून की शक्ल में शाया हुई। एक तो ये पेंटिंग की तारीख वडियार बादशाह की शादी की तारीखों और जुलाई 1806 के अदालती रिकॉर्ड से मिलती है, जिसमें ऐलान किया गया था कि देव जम्मवानी को टीके लगाने का खुशगवार असर बहुत से लोगों पर हुआ और वो टीका लगवाने के लिए आगे आए। दूसरा ये कि मैसूर की तारीख के माहिर की हैसियत से डॉक्टर चांसलर को यकीन है भारी सोने की चूड़ियां और शानदार हेड ड्रेस वडियार रानियों की खसूसियत है। इसके अलावा मुसव्वर थॉमसन हिक्की ने इससे कबल भी वडियारों और दरबार के दीगर अराकीन की पेंटिंग्स बना रखी थी। उन्होंने लिखा कि सबसे अहम बात इसकी नाकाबिले फरामोश सफाई है, जो देखने वालों की तवज्जो अपनी जानिब मजबूल करती है। किसी यूरोपीय पेंटर के लिए नीम मुस्कुराती हुई शाही खवातीन, और वो भी पुरसकून अंदाज में तीवरियां चढ़ाने के लिए काफी थी। अगर ये मामूली काम के लिए होती, ये ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए एक मुश्किल वक्त था। सन 1799 में इसने अपने आखिरी अजीम दुश्मन और मैसूर के हुक्मरान टीपू सुल्तान को शिकस्त देकर वडियारों को इनकी जगह तख्त पर बिठाया था। ताहम तब भी बरतानवी तसल्लुत की कोई गारंटी नहीं थी। चुनाचे डॉक्टर चांसलर के मुताबिक मद्रास के गवर्नर विलियम बेंटिक ने इसे एक मोहलिक बीमारी से लड़ने का एक सियासी मौका जाना। एक दूसरे बरतानवी तारीखदान प्रोफेसर माइकल बीनियट ने अपनी किताब वार अगेंस्ट स्मॉल पॉक्स में हिंदुस्तान में वैक्सीन के मुश्किल सफर की रौदात पेश की है और लिखा है, बरतानवी बैरूनी आबादी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हिंदुस्तानियों को हिफाजती टीके लगाने पर मसर थे।
ہندوستانیوں میں چیچک کا انفیکشن بہت زیادہ تھا اور اموات بھی عام تھی۔ علامات میں بخار، درد اور چہرے اور جسم کے دوسروں حصوں پر دانے نکلنے کی وجہ سے شدید تکلیف شامل تھی۔ زندہ بچ جانے والوں کے چہرے پر اکثر زندگی بھر کے لیے داغ رہ جاتے تھے۔ صدیوں سے اس کا علاج مذہبی رسومات کے ساتھ مختلف طریقے سے کیا جاتا رہا ہے۔ ہندو اسے چیچک کی دیوی سیتلا کے غیظ و غضب کی علامت کے طور پر دیکھتے اور ان کی ناراضگی کو طرح طرح سے دور کرنے کی کوشش کرتے۔ لہٰذا ایک ویکسین کی آمد جس میں کاؤ پاکس وائرس بھی شامل تھا، اس کا خیر مقدم نہیں کیا گیا۔ براہمن ٹیکہ لگانے والوں نے اس نئے طریقہ کار پر ناراضگی کا اظہار کیا کیونکہ اس نئے طریقے سے ان کے معاش کو خطرہ لاحق تھا۔ پروفیسر بینٹ نے کہا، سب سے بڑی پریشانی ان کے صحت مند بچے میں کسی مویشیوں کی بیماری کو ڈالنے کی بات تھی۔ آپ کاؤ پاکس کا ترجمہ کس طرح کرتے ہیں؟ انہوں نے سنسکرت کے اسکالروں کو بلایا اور انہیں یہ پتا چلا کہ چیچک سے بچنے کے لیے اس بیماری کو اپنے اندر داخل کرنا ہے، اور انہیں اس بات کا بھی خطرہ ہوا کہ کاؤ پاکس ان کے مویشیوں کو تباہ کر دے گا۔ ایک اور بڑی پریشانی یہ تھی کہ ویکسین لگانے کا سب سے مؤثر طریقہ یہ بازو سے بازو پر ٹیکہ لگانا تھا۔ اس طریقہ کار کو استعمال کرتے ہوئے پہلے فرد کو انجیکشن یا لینسیٹ کے ذریعے اپنے بازو پر سوئیاں چبھوئی جاتی تھی۔ ایک ہفتے کے بعد جب اس جگہ پر ایک کاؤ پاکس کا زخم تیار ہو جاتا تو ایک ڈاکٹر اس کو کاٹ کر اس کی پیپ دوسرے شخص کے بازو میں منتقل کرتا تھا۔ کبھی کبھی کسی مریض کے بازو سے حاصل شدہ پیپ کو خشک کر کے شیشے کی پلیٹوں کے درمیان مہر بند کر دیا جاتا اور اسے کہیں اور منتقل کیا جاتا تھا، لیکن یہ عام طور پر اس سفر میں ضائع ہو جاتا تھا۔ کسی بھی صورت میں یہ ویکسین تمام نسلوں، مذاہب، ذاتوں اور صنفوں سے گزر رہی تھی، اور یہ بات ہندوؤں کے چھوات چھوت کے نظریے سے متصادم تھی۔ ان پریشانیوں پر ہندو بادشاہوں کی مدد سے قابو پانا کتنا اہم تھا، جن کی طاقت ان کے خون میں اور نسبت میں ہوتی ہے۔ کم از کم انڈیا میں اس ویکسین کا سفر وڈیار رانیوں میں اس وقت شروع ہوا جب ایک برطانوی ملازم کی 3 سالہ بیٹی اینا ڈسٹ ہال کو ٹیکہ لگایا گیا۔ سن 1800 کے موسم بہار میں یہ ویکسین برطانیہ سے جہاز کے ذریعے خشک پیپ نمونوں کی شکل میں یا ویکسین کوریئرز یعنی سفر کے دوران بازو سے بازو پر منتقلی کی صورت میں انڈیا پہنچائی گئی تھی، لیکن ان میں سے کسی بھی ویکسین کو ہندوستان آنے کے بعد نہیں لیا گیا تھا۔ متعدد ناکام کوششوں کے بعد خشک ویکسین کو شیشے کی پلیٹوں کے مابین سیل کر کے پہلی بار مارچ 1802 میں کامیابی کے ساتھ ویانا سے بغداد پہنچایا گیا۔ پھر اسے ایک آرمینائی بچے کو دیا گیا اور اس کے بازو سے پیپ لے کر عراق کے شہر بصرہ لے جایا گیا، جہاں ایک ایسٹ انڈیا کمپنی کے سرجن نے بازو سے بازو پر منتقلی کا سلسلہ قائم کیا، جسے بمبئی پہنچایا گیا۔ 14 جون سن 1802 کو انڈیا میں اینا ڈسٹ ہال پہلی فرد قرار پائیں جنہیں چیچک کے خلاف کامیابی کے ساتھ ٹیکہ لگایا گیا۔ جس ڈاکٹر نے انہیں ٹیکہ لگایا تھا، ان کے نوٹ کے علاوہ اس بچی کے بارے میں زیادہ معلومات حاصل نہیں ہیں۔ انہوں نے اپنے نوٹ میں لکھا تھا کہ وہ بہت ہی خوش مزاج بچی تھی۔ پروفیسر بینیٹ نے کہا، ڈسٹ ہال جزوی طور پر یورپی نژاد تھیں، لیکن ان کی ماں کی نسل کے بارے میں معلومات موجود نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا، ہم سب جانتے ہیں برے صغیر میں ویکسینیشن کی ابتدا اسی لڑکی سے ہوئی تھی۔ اگلے ہفتے بمبئی میں 5 دیگر بچوں کو ڈسٹ ہال کے بازو کی پیپ سے ٹیکہ لگایا گیا۔ وہاں سے یہ ویکسین ہندوستان کے مختلف حصوں میں بازو سے بازو پر منتقلی کے تحت پہنچا۔ انگریز کے مختلف اڈوں حیدرآباد، کوچین، تلچری، چنگلیٹ، مدراس اور بالآخر میسور کے شاہی دربار تک اسی طرح پہنچا۔ انگریزوں نے ہمیشہ ان لوگوں کے نام ریکارڈ نہیں کیے جنہوں نے فراہمی کو جاری رکھا، لیکن انہوں نے یہ ضرور نوٹ کیا کہ یہ بہت ہی غیر مخصوص